अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात। पाकिस्तान में अंग्रेज़ी के पढ़ाने के जो दगरगू सूरत हाल है, इसके ऊपर हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में इतना बस बड़ा मसला स्पेशली हमारी यंग जनरेशन क्यों फेस कर रही है। क्योंकि हमें पता है कि हायर एजुकेशन में उन्होंने जितनी भी किताबें पढ़नी है, जितने भी नॉलेज उन्होंने एक्सपीरियंस है, वो अंग्रेज़ी में करना है। लेकिन फिर भी हमारी अंग्रेज़ी का ये हाल है। पहले से मैं ये दोबारा मैं क्लियर करता चलूँ कि मेरे इस वीडियो का मकसद किसी की पगड़ी उछालना नहीं है, किसी गलतियाँ गिनवाना नहीं है। बड़े कंस्ट्रक्टिव अंदाज से मैं ये वीडियो सामने ला रहा हूँ ताकि जो इतना बड़ा मसला है हम इसको बैठ के पहले इसकी जड़ें तलाश करें, उसके बाद उसको हल कर लें। अंग्रेज़ी ज़बान के सिलसिले का जो मसले मसाइल हमारे नई जनरेशन को सामना है, उसकी ये वीडियो का दूसरा हिस्सा है। और इसमें भी हम वजूहात तलाश कर रहे हैं। जिस तरह का आप देख रहे हैं, ये पार्ट 2 ऑफ 4 है, वजूहात हैं। कुछ वजूहात मैंने पहले वीडियो में बताई थी, ये दूसरे हिस्से में। अच्छा, दूसरा हमारे पास ये, अगर आप ये चार्ट देख ले, इसको मैं मुख्तसर समझाने की कोशिश करता हूँ। दिन रात में होते हैं 24 घंटे, ऊपर लिखा हुआ 24 आवर, ठीक है। उसमें से हमारे बच्चे जाते हैं स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी, जाते हैं 6 घंटे के लिए, 6-7 घंटे के लिए, 5-6 घंटे के लिए। अच्छा, उसमें उन्होंने जो अंग्रेज़ी सीखनी होती है, उनका जो पीरियड होता है, उसमें क्लास होती है, उसमें तकरीबन 50 मिनट होते हैं। अब 50 मिनट में ज़ाहिरी बात है सिर्फ क्लास में टीचर नहीं होता, उसके साथ स्टूडेंट में होते हैं। तो जो टीचर टॉक टाइम है, किसी भी मजबूरी के तहत या जो हमारा रिवाज है बन गया है क्लास में, हमारे जो टीचर साहिबान हैं, मेरे जो बहन भाई और तदरीस से हवाले से, उनका बड़ा तुर्रा इम्तियाज़ होता है। वही समझते हैं कि मेरे क्लास में परिंदा पर भी नहीं मार सकता। मतलब है कि हम इस बात के ऊपर फ़ख्र करते हैं, हम क्लास में अपने बच्चों को बोलने नहीं देते, कोई डिस्टर्बेंस ना हो, कोई बच्चा चार्ज ना ले ले, जो भी वजह हो। अभी तक जो मुरव्वजा हमारा जो हमारी प्रैक्टिस है वो ये है कि 50 मिनट के क्लास में से 40 मिनट तो सफाई के साथ हमारा टीचर साहब ले जाता है। अब स्टूडेंट्स, अगर आपने बच्चे की स्पीकिंग इंप्रूव करनी है तो ज़ाहिर बात है आपने उसको बोलना देना है, लेकिन हम उसको बोलने नहीं देते। हम उसके जो बोलने का जो टाइम है 50 मिनट में 40 मिनट वो टीचर ले जाता है। जो 10 मिनट रह जाते हैं स्टूडेंट्स के पास, ज़ाहिर बात है उस 10 मिनट में से 1-2 स्टूडेंट नहीं होता। आमतौर पर क्लासों में हमारे 30-40 से लेकर 50-60 तक स्टूडेंट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो 50 मिनट में से स्टूडेंट्स के इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ 10 मिनट रह गए, आगे हैं स्टूडेंट्स 40। तो इसका मतलब है कि हमारे एक स्टूडेंट के हिस्से में ऑन एवरेज आते हैं को 15-20 सेकंड आ जाते हैं। अब ये सोचने वाली बात यह है कि ये जो स्टूडेंट बेचारे को 24 घंटे में से सिर्फ 15 सेकंड उसके हिस्से में आते हैं, इस 15 सेकंड में वो अंग्रेजी कितनी बोलता है। ज़ाहिर बात जवाब अक्सर जो कैसे में वो ज़ीरो होता है, ठीक है। हमारे बच्चे अंग्रेज़ी नहीं बोल सकते। हमारे बच्चे अंग्रेज़ी क्या बोलते हैं, वो इसको अंग्रेज़ी नहीं कहते जो वो किताब में से पढ़ता है, इसको अंग्रेज़ी नहीं कहते जो 2-4 जुमले उसने रटे होते हैं। वो कौन से जुमले, टीचर मैं गो टू वॉशरूम, टीचर मैं कम इन, यही तो बोलता है ना। तो ये तो स्पीकिंग की प्रैक्टिस ही हो गई। अब आप मुझे ये बताएं कि इस सिस्टम से ये जो प्रैक्टिस है, ये हमारे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में 15-18-20 साल तक यही सिस्टम है। कुछ शायद स्कूल कॉलेज में तो जो स्टूडेंट है उसको शायद रिस्पॉन्ड करने के लिए उसके हिस्से में 15-20 सेकंड आ जाते हैं। कॉलेज यूनिवर्सिटी में तो सिर्फ 50 के 50 मिनट टीचर ही ले जाता है। तो हमारे बच्चे की स्पीकिंग और लिसनिंग की जो क्वालिटी है वो मुतासर होती है। ये बहुत बड़ी वजह है। हमारे बच्चे जो है ना वो रोबोट की शक्ल में क्लासेस के अंदर जाते हैं, रोबोट की शक्ल में सब्जियों की तरह, पत्थरों की जगह की तरह वो क्लास में बैठे रहते हैं, तो थोड़ा बहुत लिख लेते हैं और फिर निकल आते हैं। ये बहुत बड़ी वजह है हमारे मुल्क में अंग्रेज़ी का बेड़ा गर्क करने के लिए। नेक्स्ट हमारे पास ये है कि नर्सरी प्रेप केजी के 2-3 साल, फिर 10 साल मैट्रिक के, फिर 2 साल एफएससी के, फिर 3-4 साल बीएस के, फिर उसके बाद एमफिल के लिए, सब मिल मिला के 18 से 20 साल तक हमारे नौजवान बच्चे बच्चियां स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में गुजारते हैं। लेकिन इनके सारे अरसे में इनके क्लास के टाइमिंग का जो 95% हिस्सा है वो सिर्फ 2 स्किल्स में गुजरता है। वो या तो पढ़ते हैं या लिखते हैं, पढ़ना लिखना, रीडिंग राइटिंग। स्कूल कॉलेज लेवल पे तो चलो, बल्कि स्पेशली स्कूल लेवल पे कॉपियाँ भरते हैं, वो लिखते चले जाते हैं। अक्सर रीडिंग भी टीचर ही करता है, तो स्टूडेंट के पास सिर्फ रह जाता है सिर्फ लिखना, राइटिंग। और वो जब लिखता है कॉपियाँ भरता चला जाता है, ठीक है जनाब। तो इसी वजह से जो बच्चे की कम्युनिकेशन, बच्चे की बोलने की हिस्स ख़त्म हो जाती है। और ये भी हमारे मुल्क में अंग्रेज़ी का सत्यानाश करने के एक बहुत बड़ी वजह ये भी है। हम अपने बच्चों को बोलने का एहतमाम नहीं करते। वो अगर कोई बच्चा गलती से बोले भी तो उसकी शामत आ जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है कि हम अंग्रेज़ी सही टाइम पे हम सीखना नहीं शुरू करते। बदकिस्मती से जब हमारे बच्चे मास्टर्स और बीएस और एमफिल कर जाते हैं, तो उसके बाद हमारे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में 18 से 20 साल गुजारने के बाद जब इन स्टूडेंट्स
ان بچیوں کے اوپر سروں کے اوپر جب ان کا NTS IELTS CSS انٹرویوز کی جب یہ تلوار لٹکنے لگتے ہیں پھر ان کو ہوش آتا ہے کہ یار انگریزی بھی سیکھنی ہے کیونکہ یہ ساری چیزیں انگریزی میں کرنی ہے. پھر وہ ہبڑ دبڑ جاتے ہیں کسی یا تو 2 نمبر اس میں انگلش لینگویج اکیڈمی میں وہ پناہ ڈھونڈتے کہ بھئی ہم 2-4 مہینے کا کورس کر لیں گے تو اس سے جو ہمارے جو نقصان ہے وہ پورا ہو جائے گا. بھائی میرے کس طرح آپ 18-20 سال کا نقصان کس طرح 2-4 مہینے میں پورا کریں گے؟ تو جو بیسٹ ٹائم ہے انگریزی سیکھنے کا وہ ہے 9th-10th فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر، کیونکہ اس ٹائم پہ دماغ ذہن اتنا کچا بھی نہیں ہوتا کہ وہ انگریزی سیکھنے کے قابل نہیں ہوتا، اور FSC تک اسٹوڈنٹ کے اوپر یونیورسٹی والا دباؤ نہیں ہوتا جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ کے پاس کوئی تھوڑا بہت ٹائم اور انرجی ہوتی ہے انگریزی سیکھنے کے لیے. تو ہم پوری زندگی انگریزی کو اگنور کرتے ہیں، انگریزی کے ساتھ ہم ستیلا سلوک کرتے ہیں. ہمارے نزدیک فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، میتھ، سوشل اسٹڈی یہ سارے سبجیکٹ ہوتے ہیں. کچھ اس میں ٹیچر کا بھی قصور ہوتا ہے، ٹیچر پراپر طریقے سے پڑھاتا نہیں ہے. کچھ کافی سارے ایسے ٹیچرز ہیں جن کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کا دل پڑھائی سے اچاٹ ہو جاتا ہے. اس میں ظاہر بات ہے انگریزی بھی شامل ہیں. اور نیکسٹ ہماری اس ویڈیو کی آخری وجہ یہ ہے کہ ہمارے جب ہم کوئی کمزوری آ جاتی ہے، مثال کے طور پر انگریزی کا بیڑا غرق کیوں ہے، تو ہم پھر بلیم گیم کھیلنے لگتے ہیں. اس میں ٹیچرز ہیں، پیرنٹس ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، اس میں ادارے ہیں، اس میں گورنمنٹ ہے، اس میں اسکول کے مالکان ہیں، اس میں پرنسپل ہیں. ہم دوسرے طرف یہ انگلی کرتے ہیں کہ بھائی اس کی غلطی ہے، اس کی نہیں، اس کی غلطی ہے، میری نہیں تمہاری غلطی ہے. تو جب ہم اس طرح کرتے ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم کی 3 انگلی ہماری طرف مڑی ہوتی ہیں. اس سلسلے میں جو سب سے بڑا جو انگریزی کا بیڑا غرق کرنے کا جو ذمہ داری ہے، اس میں میرے خیال میں معذرت کے ساتھ ہم اساتذہ کرام ہیں، ہم نے اٹھا لینی ہے. ہم جو ادارے ہیں ہم نے اپنی ذمہ داری تسلیم کرنی ہوگی. جو کھیل بگڑ رہا ہے وہ ہماری وجہ سے بھی ہے. پرائیویٹ ادارے تو اسپیشلی، کیونکہ ان کی شہرت ہوتی ہے، ان کے گیٹ کے باہر بار بار بڑا بڑا لکھا ہوتا ہے. یہ لوگ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ہمارا ذمہ، ہم تو ہیں ہی انگریزی کو، انگلش زبان کی کمیونیکیشن اسپیکر کو امپروو کرنے کے لیے. آج کل تو ماشاءاللہ گورنمنٹ اسکول کو آگے بھی لکھا ہوتا ہے انگلش میڈیم اسکول، لیکن اندر کیا چل رہا ہوتا ہے، حقیقت کیا ہوتی ہے، 0 انگلش میڈیم کمیونیکیشن. معذرت کے ساتھ وہاں پہ کوئی بھی ٹیچر، اسٹوڈنٹ تو چھوڑے، کوئی ٹیچر بھی انگریزی نہیں بولتا. اور آج کل ایک اور رواج چل نکلا ہے کہ جیسے ہی کوئی پیرنٹ اسکول کے اندر جاتا ہے اس کو امپریس کرنے کے لیے ہم اردو شروع کر لیتے ہیں. بھائی میرے اردو کا کیا فائدہ ہے؟ اردو، آئی لو اردو، ٹھیک ہے، اردو از ون آف دا موسٹ فینٹاسٹک لینگویج. اردو کو میں خود بڑا انجوائے کرتا ہوں. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں میں اردو ہی بول رہا ہوں، ٹھیک ہے. لیکن بھائی میرے ہائر ایجوکیشن جہاں پہ ہم نے اسکول کا بیسک مقصد ہے اسٹوڈنٹس کو، چاہے اسکول ہوں، اسکول کے مالکان ہوں، پرنسپل ہوں، ٹیچرز ہوں، سلیبس ہوں، ٹائم ٹیبل ہو، ایکٹیویٹی، ان کا بنیادی مقصد ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو فیوچر کے چیلنجز کے لیے تیار کرنا. تو اس طرح سے تیار نہیں ہوگا اگر آپ ان کو اردو میں امپروو کریں گے یا پیرنٹس کو امپریس کرنے کے لیے. جیسے ہی پیرنٹس گیٹ کے اندر داخل ہوا تو ہماری زبان جو ہے نا پشتو، پنجابی، سرائکی سے پھر اردو میں چلی جاتی ہیں. ہاں بیٹا کدھر ہے تمہاری بک، بیٹا تم ذرا ٹائم پہ کلاس میں کرو، بیٹا تمہارا بیگ کدھر ہے. میرے خیال میں یہ کچی گیم ہم نے بند کرنی ہوگی. اور اگر ہم صحیح میں انگلش میڈیم اسکول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو ہمیں کچھ سٹیپس اٹھانے ہوں گے تاکہ ہمارے انگلش میڈیم اسکولز میں، چاہے وہ گورنمنٹ ہوں، چاہے وہ پرائیویٹ ہوں، چاہے ایلیٹ کے اسکول ہوں، چاہے ہمارے گلی کوچوں کے چھوٹے موٹے اسکول ہیں، ان میں سب میں جو پڑھنے والے بچے ہمارے اپنے بچے ہیں ان کو ماحول دینا ہوگا. ماحول دینے کے لیے ان کو ریئلی انگلش میڈیم اسکول بنانا ہوگا. اگر ان کی یہی حالت رہی تو انگریزی کا بیڑا غرق ہوتا رہے گا. میں اس طرح کی ویڈیوز بناتا رہوں گے، میرے جیسے کئی اور بھی سرپھرے بناتے رہیں گے. آپ اس طرح ایسے کر کے اس کو ویڈیو کو دیکھ کر چیچی کرتے ہوئے اس کو بند کرتے رہیں گے، اپنے کام میں مشغول ہیں، اپنے چائے پانی کرتے رہیں گے. اگر آپ مجھ سے راضی نہیں ہیں تو آپ اپنے دھن میں مگن رہیے. لیکن انگریزی کا بیڑا غرق ہونے کی جتنی وجوہات ہم نے ابھی تک گنوائی ہیں اس کو حل کرنا ہوگا. اگلے 1-2 ویڈیوز میں انشاءاللہ میں آپ کو حل بھی بتاؤں گا. آپ اگر مجھ سے متفق ہیں، آپ مجھ سے اگر اختلاف کرتے ہیں، یو آر اوپن ٹو comment on my Facebook or comment on my YouTube. But next, it's going to be the third part of this video, and in which we'll try to find out the main causes and reasons as to why we have made a mess of English language. Till then, take care of yourself. Keep me remembered in your prayers. Allah Hafiz.